अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इश्तियाक गुंदल। आप मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं, देखने का बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम इमरान खान पर कातलाना हमला हुआ, लेकिन अभी तक इस हमले की FIR दर्ज नहीं हो सकी। और इस FIR के हवाले से हम देखते हैं कि पंजाब हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान इख्तलाफात मौजूद हैं। ये मामला डेडलॉक का शिकार है। आखिर ये मामला डेडलॉक का शिकार क्यों है, इसके पीछे कौन कौन सी वजूहात हैं, ये डेडलॉक जो है ये खत्म कैसे होगा और FIR दर्ज क्यों नहीं हो सकी, इसी हवाले से बात करते हैं। एक तो हमने देखा कि जो इमरान खान साहब हैं उन्होंने 3 नाम लिए, जिनमें पाकिस्तान के वजीर आजम शहबाज शरीफ, वफाकी वजीर दाखिला राना सनौला और एक ISI के सर्विंग मेजर जनरल फैसल नसीर का नाम शामिल है। अब इमरान खान ये समझते हैं कि ये जो उनके ऊपर हमला किया गया है, ये तीनों अफराद उसके अंदर मुलव्वस हैं, इसलिए एक FIR का अंदराज किया जाए और इस FIR के अंदर ये तीनों नाम शामिल हों। जबकि दूसरी तरफ ये जो सूरत हाल है, ये पंजाब के वजीर आला परवेज इलाही के लिए एक चैलेंजिंग सूरत हाल बन चुकी है। एक बड़ा मुश्किल फैसला है, एक बहुत बड़ा चैलेंज जो है वो उनके सर पर आन पड़ा है और वो अभी तक इससे बाहर नहीं निकल सके। बड़ी कोशिश की गई कि इमरान खान साहब को इस चीज के ऊपर कायल किया जाए कि इसके अंदर ये जो इंटेलिजेंस के आला अफसर हैं, इनका नाम अंदर से जो है वो निकाला जाए। इस हवाले से इमरान खान को कायल करने की कोशिश भी की गई, उनको बड़ा हर तरह से जो है वो मनाने की कोशिश की गई कि आप इसके ऊपर कंप्रोमाइज करें, इस नाम को शामिल ना करें। लेकिन इसके बावजूद इमरान खान ये समझते हैं कि ये तीनों नाम जो हैं ये शामिल हैं और वो कहते हैं कि इस FIR के अंदर ये तीनों नाम शामिल होंगे। और यही वजह है कि परवेज इलाही कहते हैं कि नहीं, इसके अंदर ये जो ISI के मेजर जनरल सर्विंग, इनके नाम को शामिल ना किया जाए। लेकिन इमरान खान कहते हैं कि तीनों नाम, वो कंप्रोमाइज नहीं कर रहे। और ये वजह है कि अभी तक इस मामले के हवाले से, इस वाक़े के हवाले से जो FIR है वो दर्ज नहीं हो सकी। गुज़श्ता दिनों हमने देखा कि पंजाब की जो काबीना है, सूबाई काबीना है, उसका एक बड़ा अहम इजलास हुआ जिसमें पंजाब के जो IG हैं इन समेत आला अफसरान ने शिरकत की और इस FIR के मुख्तलिफ पहलुओं के हवाले से बड़ा तफसीली तौर के ऊपर तबादला ख्याल किया गया। इस सूरत हाल का बड़ा तफसीली तौर के ऊपर जायजा लिया गया और इस मीटिंग के अंदर यह बताया गया कि FIR का जो फौरी और बरवकत इंदराज है वो बहुत जरूरी है। अगर FIR के हवाले से इस मामले को लटकाया गया, ताखीर का शिकार ये मामला हो गया और FIR दर्ज होने के अंदर मजीद वक्त लग गया, तो फिर जिन्होंने ये हरकत की है, जो मुल्जमान है, उनको जो है सजा दिलवाना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। और आपको मालूम है कि इस हवाले से एक शख्स का इतराफी बयान भी आया जिसमें उसने कहा कि मैंने इमरान खान को खुद मारा है, और वो कह रहे कि इमरान खान लोगों को गुमराह कर रहा था। उसने मजीद कहा कि मसाजिद के अंदर अजान हो रही होती थी और वहां पर जो है डेक चल रहे होते थे। और उसके बाद हमने देखा कि ये दुनिया में ऐसा नहीं होता कि इतना हसास नौयत का मामला हो, उसके हवाले से आप एक बंदे की गिरफ्तारी अमर में लाई जाए और उसका जो इतराफी बयान है उसको आप इतनी जल्दी जो है वो वायरल भी कर दें, उसको फैला दिया जाए, मुख्तलिफ मीडिया चैनल्स की स्क्रीन पे आपको नजर आए, सोशल मीडिया के ऊपर वो नजर आए, ये वीडियो वायरल हो जाए। ऐसा तो नहीं होता। तो इसने खुद बहुत सारे सवालात को जन्म दिया। और उसके बाद एक और सूरत हाल पैदा होगी जब पंजाब के वज़ीर आला ने उस थाने के अमले को मुअत्तल किया, लेकिन उसके बावजूद भी ये वीडियो क्लिप्स का जो है वो सिलसिला ना रुक सका। और उसके बाद हमने देखा कि मुसलसल कुछ और वीडियो क्लिप्स भी आए। तो खुद ये जो सूरत हाल है ये बहुत सारे सवालात को जन्म दे रही है। लेकिन इसके साथ साथ अगर हम बात करें तो बहरहाल ये डेडलॉक अभी तक मौजूद है और इस हवाले से अगर देखा जाए तो बज़ाहिर अभी तक ये डेडलॉक ऐसा लगता है कि बरकरार रहेगा। अब देखना यह है कि इस हवाले से अगर FIR दर्ज नहीं होती, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अदालत से रुजू करती है, तो अदालत की तरफ से क्या फैसला आएगा। बहरहाल ये बहुत हसास नौयत का मामला है और इसके ऊपर ये डेडलॉक जो है अभी तक बरकरार है। जबकि दूसरी तरफ अगर हम देखें तो जिस तरीके से ये मेजर जनरल फैसल का नाम लिया गया, उसके ऊपर ISPR की तरफ से भी एक बड़ा सख्त रद्द अमल आया है। और ISPR ने कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन जिस तरीके से पाक फौज के एक आला अफसर का नाम लेकर गैर जिम्मेदाराना बयान दे रहे हैं, ये बिल्कुल नहीं होने चाहिए और ये नाकाबिले कबूल हैं। अब अगर देखा जाए तो ये एक बड़ी अजीब सी सूरत हाल है। मीन आजम सवाती साहब ने खुलकर नाम लिया, उन्होंने कहा कि मुझे नंगा करके जो तशद्दुद किया गया उसके अंदर ये मुलव्वस हैं। इमरान खान भी नाम ले रहे हैं और इसके साथ साथ FIR का मामला भी लटका हुआ है। लेकिन अब देखना यह है कि इस मामले के ऊपर जो है वो जो फौज है उसका एहतसाब का अमल क्या कहता है। क्या फौज के अंदर इस तरीके से अगर कोई मेजर जनरल अपने इख्तियारात का नजायज इस्तेमाल करता है तो कभी मेजर जनरल लेवल तक के अफसर को इस तरीके से सजा हो सकती है? ये उससे पूछा जाएगा कि ये क्यों किया जा रहा है, आप अपने इख्तियारात से तजावुज़ क्यों कर रहे हैं? तो बड़ी सादा सी बात है कि फौज के अंदर एक बड़ा एहतसाब का अमल जो है मौजूद है। फौज के अंदर जो भी अपने इख्तियारात से तजावुज़ करता है
اس کی کڑی نگرانی کی جاتی ہے اور اس کا احتساب ہوتا ہے۔ اور اس حوالے سے یہی آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ تھے، مئی 2019 تھا، اور اس میں ہم نے دیکھا کہ لیفٹیننٹ جنرل جاوید اقبال جو تھے ان کو سزا ہوئی، اور کوئی معمولی سزا نہیں ہوئی۔ ایک 3 سٹار لیفٹیننٹ جنرل کو 14 سال کی قید سنائی گئی، اور صرف قید نہیں، سزا بھی اور بامشقت، یعنی کہ ایک لیفٹیننٹ جنرل کو 14 سال کی بامشقت سزا سنائی انہی آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے، اور اس کے ساتھ ساتھ بریگیڈیئر راجہ رضوان اور اس کے ساتھ ساتھ انٹیلیجنس کے ایک اور ڈاکٹر وسیم اعلیٰ افسر تھے، ان دونوں کو تو سزائے موت بھی سنائی گئی۔ تو یہ یقینی طور کے اوپر یہ ایک بڑا ایک اہم پوائنٹ ہے کہ اگر اسی فوج کے اندر یہی آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اپنے ایک لیفٹیننٹ جنرل جاوید اقبال کو 14 سال کی بامشقت سزا جو ہے وہ سنا دیتے ہیں، اس کے اوپر وہ دستخط کر دیتے ہیں، اور اپنے ایک ریٹائرڈ بریگیڈیئر راجہ رضوان کو سزائے موت تک جو ہے اس کے اوپر دستخط کر دیتے ہیں، سنائی جاتی ہے، تو کیا آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اگر ان کو اس چیز کے بارے میں انفارمیشن ملتی ہے اور یہ پتہ چل جاتا ہے کہ واقعی ISI کے ایک سرونگ میجر جنرل اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کر رہے ہیں، تو کیا وہ آرمی چیف چھوڑے گا؟ میرا نہیں خیال، میرا یہ خیال ہے اور مجھے یقین ہے کہ اگر کوئی اپنے اختیارات سے ناجائز استعمال کرتا ہے تو اس کو یقینی طور کے اوپر فوج کے اندر جو احتساب کا عمل ہے اس کے ذریعے سزا دی جاتی ہے۔ لیکن دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ الزامات تو لگائے جاتے ہیں، لیکن ان الزامات کے کوئی شواہد نہیں ہوتے، تو جب شواہد ہی نہیں ہوں گے، کوئی ثبوت ہی نہیں ہوگا، تو پھر کس بنیاد کے اوپر اس طریقے سے کسی کو سزا دی جا سکتی ہے یا کسی کے کہنے کے اوپر ان کو ان کے عہدے سے ہٹایا جا سکتا ہے؟ یہ ایک حساس نوعیت کا معاملہ ہے بہرحال، اور میرا خیال ہے کہ اگر کسی نے اپنے اختیارات سے ناجائز استعمال کیا ہے تو اس کو اس کی سزا ضرور ملے گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے جو کل اپنا ایک ویڈیو بیان دیا، اس کے اندر انہوں نے ہاتھ جوڑ کر یہ درخواست کی، یہ اپیل کی، انہوں نے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے یہ کہا کہ ہم جو ہے نا ان چوروں کا ساتھ بالکل نہیں دیں گے۔ اگر انہوں نے پھر وہی ISI کے میجر جنرل کا نام لیا اور انہوں نے کہا کہ یہ ڈنڈے کا استعمال کر کے ڈرانے دھمکانے کی کوشش کریں گے تو یہ نہیں ہو سکتا، لیکن ساتھ انہوں نے یہ اپیل بھی کی کہ اس حوالے سے جو ہے وہ دیکھا جائے۔ تو میرا خیال ہے کہ اس معاملے کو نظر انداز تو بالکل فوج کی اعلیٰ قیادت کبھی نہیں کرے گی، اور یقینی طور کے اوپر فوج کے اندر ایک اپنا احتساب کا بھی نظام موجود ہے اور پھر چیک اینڈ بیلنس بھی ہے۔ اب جس لیول کے مرضی افسر ہوں، ایک چیک اینڈ بیلنس بہرحال جو ہے آپ پر بھی رہتا ہے۔ اگر کوئی اپنے اختیارات سے ناجائز استعمال کرتا ہے تو اس کو یقینی طور کے اوپر اس کی سزا دی جاتی ہے، اور ماضی میں جو سزائیں ہوئی ہیں اس کا ذکر بھی میں نے کیا، میں نے آپ کو بتایا۔ اب اگر بظاہر دیکھا جائے تو عمران خان نے یہ جو اپیل کی ہے، اب دیکھنا یہ ہے کہ اس اپیل کا جو رد عمل ہے وہ کیا آتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز بھی ہے کہ عمران خان نے یہ کہا ہے کہ میں جب ٹھیک ہوں گا تو میں ایک دفعہ پھر سڑکوں کے اوپر نکلوں گا۔ اب بظاہر اگر دیکھا جائے تو اس سانحہ یہ حادثہ جیسے ہی ہوا اور جیسے ہی اس حوالے سے اطلاعات سامنے آئیں تو مجھے اس ٹائم بھی یہ محسوس ہوا، اور یقینی طور کے اوپر میرے ساتھ کچھ دوست بیٹھے تھے، میں نے ان سے کہا بھی کہ اس واقعے کے بعد عمران خان کی مقبولیت کے اندر جو ہے وہ بے پناہ اضافہ ہو جائے گا، اور یقینی طور کے اوپر ایسا ہی نظر آ رہا ہے کہ ہم نے اس کے بعد جس طریقے سے پاکستان کے مختلف علاقوں کی صورتحال دیکھی اور جس طریقے سے لوگ نکلے اور پورے پاکستان کے اندر احتجاج کیا گیا، ٹائر جلائے گئے، یہ کچھ بھی ہو جائے لیکن نقصان تو بہرحال پاکستان کا ہی ہے۔ اور اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو یقینی طور کے اوپر بہرحال عمران خان کی سپورٹ اور حمایت میں جو ہے وہ جس طریقے سے لوگ نکلے ہیں، یقینی طور کے اوپر ان کی مقبولیت کے اندر اضافہ ہوا ہے، اور لوگ جو ہیں بہت سارے لوگ ابھی پاکستان تحریک انصاف کو سپورٹ کرنا شروع ہو گئے ہیں جو اس سے پہلے نہیں کر رہے تھے۔ اور جاتے جاتے ایک چھوٹا سا سوال جو ہے وہ آپ کے سامنے چھوڑ کے جا رہا ہوں، آپ نے اس کا جواب کمنٹس میں ضرور دینا ہے۔ جس طریقے سے عمران خان صاحب نے پاکستان کی جو خفیہ ایجنسی ISI اس کے سرونگ میجر جنرل فیصل نصیر کا نام لیا ہے کہ یہ ان کے اوپر جو قاتلانہ حملہ ہوا ہے اس کے اندر ملوث ہیں، تو آپ بتائیں کہ اگر ایک ISI کا میجر جنرل اس طرح کے واقعے کے اندر ملوث ہو اور وہ کہ عمران خان جو ہے اس کو نشانہ بنانا ہے، تو کیا پھر آج عمران خان زندہ ہوتے؟ اس کے حوالے سے اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اور جانے سے پہلے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔